बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इमरान अफजल राजा आपको वेलकम करता हूं आपके अपने डिजिटल चैनल पर। हम सबको मालूम था इलेक्शन कमीशन क्या करने वाला है। सुबह मैंने जो वीलॉग किया उसमें मैंने सारी तफसीलात पहले ही बता दी थी कि क्या फैसला आएगा और इसके बाद क्या होने वाला है। मगर अब वक्त आ गया है कि उन असल किरदारों से पर्दा उठाया जाए जो हमेशा से रहते तो पसे पर्दा हैं, मगर गेम सारी उन्हीं की होती है। इन किरदारों का नाम किरदार हम सब जानते हैं, मगर वो किरदार खुद ऐसे बिहेव करते हैं जैसे किसी को कुछ मालूम नहीं, और वो तो बड़े हाजी साहब हैं। हाजी साहबान के हज तो जरूर हो गए, मगर इन लोगों ने वहां जाकर भी तौबा नहीं की। तौबा कर लेते तो शायद अपनी हरकतों से बाज आ जाते और आगे आने वाली जिल्लत और बदनामी से बच जाते, मगर अब ऐसा मुमकिन नजर नहीं आता। सबसे पहले ये एक इंतहाई अहम क्लिप सुनिए। इस क्लिप के बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये सारी गेम चल कब से रही है और कौन डाल रहा था और कैसे डाल रही थी। अब ये सब चीजें सामने लाने का वक्त आ चुका है। तो पहले ये क्लिप सुनिए, फिर मैं आपको अगली गेम बताता हूँ। शरीफ के किसी नुमाइंदे ने आर्मी चीफ से मुलाकात नहीं की। जुबैर साहब की मुलाकात हुई थी और जुबैर साहब की मुलाकात के अंदर मरियम और नवाज शरीफ की बात हुई थी, और वो मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, तो ये क्या वो मरियम नवाज और नवाज शरीफ पे बात नहीं करेंगे? जी, जैसा कि आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना, जिन लोगों को मरियम सफदर और नवाज शरीफ गालियां निकालते थे, वही लोग इस्लामाबाद में मरियम से मुलाकातें कर रहे थे। किसी बंदे की गैरत गवारा करती है कि गालियां खाने के बाद वो उसी शख्स के साथ या उसी खातून के साथ बैठ जाए और उनसे मुज़ाकरात करे। गालियां खाने के बाद वो उनको डील करे, उनके साथ अजीब किस्म के मुआहदे करे, उनको खुश करने की कोशिश करे। जी, जिस वक्त ये सब डीलिंग्स चल रही थी, कोविड का जमाना था। ये लोग कुछ कर नहीं सकते थे। इनको मालूम था कोविड में अगर इमरान खान को हटा दिया और इन नाअहलों को लेकर आ गए तो अपने तो शायद खांचे पूरे हो जाएंगे, मगर मुल्क की भी तबाही लग जाएगी। तबाही तो खैर अब भी लग रही है, मगर कोविड में लाशों के, अल्लाह माफ करे, खुदा ना खास्ता, लाशों के इतने ढेर लगते कि जैसे हलाकू खान खोपड़ियों के ढेर लगाया करता था। हलाकू खान से मेरा मतलब है तातारी, और ये भी कुछ तातारियों से कम नहीं है। ये अपनी कौम और दूसरी कौम किसी को भी माफ नहीं करते। ये सब के साथ ऐसा ही सलूक करते हैं। अब मैं आपको इस सिलसिले की दूसरी कड़ी सुनवाता हूँ, जो इतनी ही अहम है जितना ये क्लिप आप ऑलरेडी सुन चुके हैं। इसको सुनिए और उसके बाद फिर आपको समझ आएगी कि असल में गेम क्या डल रही थी। साल आपके पास भी तो एक खबर आज छुपा के बैठे हैं कि ये मुलाकातें तो करते नहीं, खबर आप देना चाहते हैं तो दे। इनसे सवाल करता हूं मैं मरियम नवाज साहिबा से कि वो कुछ अरसा पहले उन्हीं जनरल साहब के खिलाफ, जिनके खिलाफ ये रात दिन प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और गलीज हमले कर रहे हैं, उनको रात के अंधेरे में क्यों मिलने गई थी? क्या बातें डिस्कस की थी? आके चैलेंज है इनको। मैं भी कहता हूं ये तरदीद करें ताकि इनको सारे हकायक बताया जाए। हमने पहले भी कहा था ये मुलाकात इस्लामाबाद में बैठते हैं और पाकिस्तान के मोतबर जनरल में, और जो दो जनरलों पर ये हमले कर रही है उनमें एक उनका नाम है। ये मुलाकात इस्लामाबाद में हुई या पिंडी में? ये इस्लामाबाद में हुई। तो जनाब, ये थी सारी कहानी। गेट नंबर 4 मरियम की मुलाकातें, मोहम्मद जुबैर की मुलाकातें, और उसके बाद किसी इख्तलाफ के ऊपर मोहम्मद जुबैर की मुलाकात की जो तफसीलात थी उनको खुद लीक कर दिया गया। क्यों? नून लीग को थोड़ा सा रास्ते पर लाना था। नून लीग अपनी औकात से कुछ ज्यादा उछलने लग गई थी, तो ब्लैकमेलर्स दोनों साइड पर बैठे हुए हैं। ये भी ब्लैकमेलर्स हैं, वो भी ब्लैकमेलर्स हैं। ये उनको ब्लैकमेल करते हैं कि वो उनके कच्चे चट्टे खोल देंगे, और वो इनको ब्लैकमेल करते हैं कि हम तुम्हारी करप्शन की कहानियां खोल देंगे। मोहम्मद जुबैर का वाकया जानबूझकर लीक किया गया, और किस घर से लीक हुआ ये आप सब जानते हैं। बाकायदा चैनल पर आकर इंटरव्यू में ये इंकशाफ किया गया कि मोहम्मद जुबैर मौसूफ तो हमारे पास आता रहा है और डीले मांगता रहा है। ये और बात है कि उसमें अब बात आधी बताई गई, ये नहीं बताया गया कि डीले हम दे तो रहे हैं, मगर अभी कुछ मामलात पर हमारी अनबन चल रही है, तो हम एक दूसरे को ब्लैकमेल कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूं कि असल में हुआ क्या। मरियम सफदर और मोहम्मद जुबैर की मुलाकातों के बाद इनका मामला वहां पर फंसा कि बड़े हाजी साहब नवाज शरीफ की नाहली खत्म करने पर राजी नहीं थे। वो इनको मना रहे थे कि शहबाज शरीफ को मना देते हैं, नवाज शरीफ को नाहल रहने दो, और इस तरह दोनों घर भी खुश रहेंगे और हम पर कोई शक भी नहीं करेगा। मगर मरियम सफदर की दो जिदें थी। नवाज शरीफ की नाहली भी खत्म होगी, इमरान खान को भी नाहल किया जाएगा और इमरान खान को जेल में भी डाला जाएगा। लिहाजा वजीर आजम हाउस को बग किया गया, सारी कॉल्स टैप की गई। जोर लगाने के बावजूद इमरान खान के खिलाफ कुछ नहीं मिला। इमरान खान के खिलाफ कुछ मिल जाता तो ये कार्रवाई बहुत पहले कर दी जाती। अब क्या हुआ? रह गया तोशा खाना, फॉरेन फंडिंग। फॉरेन फंडिंग के केस से वैसे ही हवा निकल गई, क्योंकि फॉरेन फंडिंग में जिन अकाउंट्स पर इलेक्शन कमीशन ने एतराज उठाया था वो सब अकाउंट्स भी असल निकल आए। वो लोग सामने आ गए
جن کو فورن فنڈڈ ڈکلیئر کیا گیا تھا کہ یہ اوورسیز لوگ ہیں اور انہوں نے پی ٹی آئی کو فنڈنگ کی. اب کیا کرتے؟ رہ گیا توشہ خانہ. توشہ خانہ کا اتنا فضول ریفرنس ہے کہ اس کے اوپر آپ کوئی بھی جھوٹے سے جھوٹا جج بھی اس کے خلاف ججمنٹ نہیں دے گا. صرف اپنی عزت اور اپنا وعدہ رکھنے کے لیے سکندر سلطان نے ان لوگوں کی بات مانی ہے جو اس کو لے کر آئے تھے. سکندر سلطان کا پورا بیوروکریٹ فیملی سے تعلق ہے. اس کے بھائی بڑے اعلیٰ عہدیدار رہے ہیں. تمام ڈیلنگز میں سکندر سلطان کی جتنی بھی ڈیلنگز ہوتی ہیں اس میں اس کے بھائی ملوث ہوتے ہیں، جو ایک بھائی اس کے شاید ریٹائر بھی ہو چکے ہیں. بڑے گھر کے ساتھ تمام ڈیلنگز میں وہ بھائی صاحب انوالو ہیں اور ان کو باقاعدہ ہدایات مریم صفدر سے کم اور بڑے گھر سے زیادہ ملتی ہیں. مسٹر ایکس وائی زیڈ چھوٹے لیول کے پرزے ہیں، ان کو ذرا اوپر کے لیول سے باقاعدہ انسٹرکشنز دی جاتی ہیں. اس بار سکندر سلطان صاحب کو تھوڑا سا ڈرایا بھی گیا تھا کہ بھائی یہ کچھ بھی ہوگا، مریم کو خوش کرنا ہے، نواز شریف کو خوش کرنا ہے، مگر حالات قابو سے باہر ہو جائیں گے. تو ایک ایسی بے ضرر سی شک نکالی گئی جس میں مریم کو خوش بھی کر دیا جائے اور کچھ زیادہ نقصان بھی نہ ہو. مثلا اس فیصلے کے بعد عمران خان صاحب صرف اپنی موجودہ سیٹ سے نااہل ہوئے ہیں. وہ اگلا الیکشن بھلے وہ کل بھی ہو جائے، وہ اگلا الیکشن لڑ سکتے ہیں. تو اس فیصلے کا کچھ ایسا فائدہ شریف خاندان کو نہیں پہنچا، مگر ان کے ساتھ ایک آرگومنٹ کرنے کے لیے، فیس سیونگ رکھنے کے لیے ان کو بتا دیا گیا کہ بھائی اس حد تک ہم نے ڈیل مکمل کر لی ہے. اگلا پلان یہ ہوگا کہ اگر عمران خان صاحب نہ کو اہل کرنا ہے، عدالت نے اہل کرنا ہے، تو نواز شریف کو بھی اہل کر دیا جائے. اب آپ دیکھیں گے میڈیا ہاؤسز پہ جو شور اور گند مچایا جائے گا، یہ بڑے بڑے گندے اینکرز، میں ان اینکرز کی بات نہیں کر رہا جو اپنا کام واقعی ذمہ داری سے کرتے ہیں، گندے اینکرز حامد میر جیسے، سلیم صافی، منصور، غریدہ، اسما، جاوید چودھری، یہ ان جیسے جو چند پاکستانی صحافت کے گھٹیا ترین راکشس ہیں، ان لوگوں نے بیانیہ بنانا ہے کہ عمران خان کو تو معافی مل گئی، اب نواز شریف کو بھی معاف کر دیا جائے، لیول پلینگ فیلڈ بنا دی جائے اور ان کو ایک میدان میں لا کر الیکشن میں لڑوا دیا جائے. مگر ایک بات اور میں آپ کو بتا دوں، نواز شریف اب واپس آ بھی جائے، نواز شریف اب گنگا نہا کر بھی آ جائے، نواز شریف کو ووٹ نہیں پڑیں گے. نواز شریف عوام کے سامنے ایسے ننگا ہو چکا ہے جیسے مرغی کو ذبح کرنے کے بعد اس کے پر اتار دی جائیں تو وہ نیچے سے نکل آتی ہے. نواز شریف کی کوئی ساکھ نہیں ہے. پوری دنیا جانتی ہے کہ جن فلیٹس میں وہ رہ رہا ہے وہ چوری کے ہیں، جن فلیٹس میں مریم گئی ہے وہ چوری کے ہیں، جن فلیٹس میں بیٹھ کر مریم لاکھوں روپے کے کپڑے پہن کر روزانہ فوٹو سیشنز کروا رہی ہے، ویڈیوز نکلوا رہی ہے، انہی فلیٹس کے مقدمات میں انہوں نے جھوٹ بولا کہ یہ ہمارے نہیں ہیں. لہٰذا اب یہ گیم نہیں چلے گی. حاجی صاحب سے درخواست ہے کہ معافی دے دو، اس قوم کی جان چھوڑ دو، ریٹائرمنٹ لے لو اور اپنے گھر جاؤ. ایک اور بات آپ کو بتا دوں، ریٹائرمنٹ کے بعد جو نیا بندہ آنے والا ہے وہی ان سب کی کایا پلٹے گا، وہی ان سب کی بساط لپیٹے گا، اور یہ سب جس کو اپنا آدمی سمجھ کر لے کر آئیں گے وہ شخص ان سب کی بساط پلٹ دے گا. وہی شخص ان کو سزائیں بھی دے گا اور وہی شخص ان کو جیلوں میں بھی ڈالے گا. یہ میری بات لکھ لیجئے، آج نہیں تو کل یہ بات سچ ثابت ہوگی. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم.